जेब में वज़न ना हो तो कीमती बात की भी कोई अहमियत नहीं रहती। बेहतरीन ज़िंदगी तमन्ना करने से नहीं जद्दोजहद करने से मिलती है। एक कामयाब इंसान उन्हीं पत्थरों से अपनी बुनियाद बनाता है जो लोगों ने उसे मारे होते हैं। गरीब इंसान का सबसे बड़ा मसला ये है कि वो अपने गरीब होने का हल उन्हीं लोगों के पास ढूंढता है जिनकी वजह से वो गरीब हुआ होता है। आपकी कमज़ोरियों से आपकी ताकत निकलती है। जब किसी का आपसे यकीन उठ जाए उसे कोई दलील देने का भी कोई फ़ायदा नहीं होता। जो शख्स अपनी सेहत को तंदुरुस्त रखना चाहता है उसको औरतों के कुर्ब से परहेज़ करना चाहिए। ज़िंदगी को सादा और ख़यालात को बुलंद रखो। अगर कुछ सीखना है तो अपनी गलतियों से सीखो। बेकार वक्त ज़ाया ना करें। बेकार बैठने से ज़िंदगी की मुश्किलात बढ़ती है। बगैर हथियार और झगड़े के बगैर दुश्मन को अपने काबू में करने का बेहतरीन तरीका उसे अपना दोस्त बना लेना है। थकावटों में सबसे बड़ी थकावट ज़हनी थकावट है जो पूरे जिस्म को दर्द में मुब्तला कर देती है। जिस्मानी थकावट से ज़्यादा अज़ियत ज़हनी थकावट में होती है और आप एक नज़र न आने वाली तकलीफ़ से खुद को गुज़रता हुआ महसूस करते हैं। भूख बहुत वज़नी होती है। उसके नीचे दबकर इल्म, हिकमत, अकल, फ़िक्र और दानाई सब के सब मर जाते हैं। जो लोग तनकीद को सब्र से बर्दाश्त करते हैं और गुस्सा नहीं करते उनको शिकस्त देना मुश्किल होता है। रिश्तेदारों को कर्ज ना दें क्योंकि ऐसा करने से आप दोनों को खो देंगे, रिश्तेदारों को भी और दिए हुए कर्ज को भी। किसी की नज़रों में अपना मकाम बनाने में सालों लग जाते हैं मगर अपना मकाम गिराने के लिए एक पल ही काफ़ी होता है। सुबह के वक्त सिर्फ एक छोटी सी मुस्बत सोच आपके पूरे दिन को बदल सकती है। खूबसूरत लहजे में बात करें वरना खामोश रहकर अपनी खूबसूरती को बरकरार रखें। बहुत से लोगों को ज़िंदगी की हकीकत तब समझ आती है जब उन पर जिम्मेदारियां पड़ती हैं। दूसरों के बुरे अल्फाज को नज़रअंदाज करना सीखें। ये अमल आपको खुशी देगा। ख्वाहिशात अपनी मर्ज़ी से उठाया हुआ बोझ है। बोझ जितना कम होगा ज़िंदगी उतनी ही सुकून से गुजरेगी। अगर आप किसी काम को बेहतरीन तरीके से सर अंजाम देना चाहते हैं तो आप वो काम खुद करें। ज़िंदगी में सबसे बेहतरीन फ़तह खुद को फ़तह करना है। ऐसा करने से आप कभी मायूसी का सामना नहीं करेंगे। अगर ख्वाहिश हासिल से ज़्यादा हो तो इंसान खुद को गरीब समझता है। जो तालीम इंसान के अंदर से शर्म व हया ख़त्म कर दे वो तालीम एक फितना है। यकीन और मायूसी एक ही दिल में एक साथ नहीं रह सकते। कामयाब लोग तन्हाई पसंद होते हैं। तन्हाई में आपको बड़े काम करने की सोच मिलती है। ज़िंदगी एक किस्म का मसाला है जो सबको अलग अलग जायका देती है।
ظالموں سے انصاف کی امید رکھنا بیوقوفی ہے۔ غلطی مان لینے سے آدمی کا ذہنی بوجھ کم ہو جاتا ہے۔ زندگی بغیر محنت کے مصیبت اور بغیر عمل کے حیوانیت ہے۔ کام چوری کی عادت ڈالنا خود پر ظلم کرنے کے مترادف ہے۔ لڑائی کے وقت ہی لوگوں کی خامیوں کا پتہ چلتا ہے۔ جب انسان تنہا چلنا سیکھ جائے تو سمجھ لیں وہ دنیا کو سمجھ چکا ہے۔ زندگی ایک ایسا سفر ہے جس کی کوئی منزل نہیں۔ جہاں کھیل دماغ کا ہو وہاں طاقت دکھانا فضول ہے۔ سچ بولنے سے انسان کو ذہنی پریشانیوں سے نجات ملتی ہے اور اس کا دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ سب سے ذلیل ترین انسان وہ ہے جسے حق اور سچ کا پتہ ہو اور وہ پھر بھی جھوٹ کے ساتھ کھڑا رہے۔ اس زمین پر موجود سب سے سستی دوا جو آپ کو ڈپریشن اور بیماریوں سے بچا سکتی ہے وہ ہے مصروف رہنا۔ ایسی فضول اور جلد بازی والی زندگی گزارنے سے پرہیز کریں جس میں آپ کو بھوکا رہنا پڑے۔ موت کا دوسرا نام اعتبار ہے۔ جو لوگ دوسروں کو خوش کرنے کی کوشش میں مصروف رہتے ہیں وہ تنہا رہ جاتے ہیں کیونکہ وہ اپنی خوشی کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ وقت اگر آپ کو پر عطا کر دے تو ان ٹانگوں کو مت بھولیے گا جن پر آپ چلتے رہے ہیں۔ خوشی روح کا وہ مقام ہے جہاں آپ ہر چیز سے مطمئن ہو جائیں۔ اپنے ڈاکٹر، وکیل اور اس شخص کو کبھی دھوکہ نہ دیں جس کو آپ نے کبھی اپنا کوئی راز بتایا ہو۔ کسی شخص کو اس کام پر مجبور نہ کریں جو وہ نہیں کرنا چاہتا۔ کسی کو دھوکہ دے کر حاصل کی جانے والی کامیابی ناکامی سے بھی بدتر ہوتی ہے۔ ظالم کے خلاف لڑنا سیکھو۔ ظالم اتنا طاقتور نہیں ہوتا جتنا آپ کی خاموشی اسے طاقتور بنا دیتی ہے۔ عقل مند آدمی کبھی دیر تک نہیں سوتا کیونکہ صبح کی نیند انسان کے ارادوں کو کمزور کر دیتی ہے۔ منافق اور کم ظرف لوگ ضرورت پڑنے پر آپ سے ہی ناراض ہو جاتے ہیں۔ کسی سے بہت زیادہ مذاق کرنا جھگڑے کا باعث بنتا ہے۔ انسان کی عقل اور فہم کا اندازہ اس کے غصے کی حالت میں بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ عقل مند آدمی اس وقت تک نہیں بولتا جب تک بالکل خاموشی نہیں ہو جاتی۔ ضمیر کی عدالت دنیا کی سب سے بڑی عدالت ہے۔ بد مزاج شخص کبھی سکون کی حالت میں نہیں رہ سکتا۔ مضبوط ارادہ رکھنے والے لوگوں کو ناکامی کا سامنا کم ہی کرنا پڑتا ہے۔ جو شخص تمہاری باتوں کو غور سے نہ سنے اسے سننے کی تکلیف نہ دو۔ زیادہ مال و دولت اکثر فتنوں اور وہم کا سبب بنتی ہے۔ غلطیاں تمہیں عقل مند اور مقصد تمہیں مضبوط بناتے ہیں۔ علم دولت سے بہتر ہے کیونکہ علم تمہاری حفاظت خود کرتا ہے جبکہ دولت کی تمہیں حفاظت کرنی پڑتی ہے۔ اچھی صحبت تمام برائیوں سے حفاظت کا بہترین ذریعہ ہے۔ بری عادتوں کو اپنانا آسان، نبھانا مشکل اور چھوڑنا ناممکن ہوتا ہے۔